आदाब नाज़रीन। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के बजट इजलास के पहले रोज़ की कार्रवाई लिए मैं ज़ुबैर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली का बजट इजलास 2026-27 आज जम्मू में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के असम्बली के मरकजी हॉल में खुतबे से शुरू हुआ, जिसके बाद स्पीकर अब्दुर्रहीम राथर की सरबराही में बाज़ाबिता ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई। करीब 40 मिनट के अपने खुतबे में लेफ्टिनेंट गवर्नर ने मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम खित्ते जम्मू कश्मीर में नई जमहूरी पेशरफ्त, मुस्तहकम हुक्मरानी और हमजहत तरक्की की वाज़िया तस्वीर पेश की। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि हुकूमत अवामी उमंगों की तकमील के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है और हर तबके की शमूलियत को यकीनी बनाया जा रहा है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि यह इजलास जमहूरी सफ़र का एक अहम संगी मील है, जो मुंतखब हुकूमत की तश्कील के बाद अवामी एतमाद की बहाली और इज्तमाई तरक्की के अज़्म की अलामत है। उन्होंने कहा कि हुकूमत एक खुशहाल, जामिया और पायदार जम्मू कश्मीर के विजन पर गामज़न है, जिसमें किसानों, मजदूरों, नौजवानों, ख़वातीन, सनतकारों, सरकारी मुलाजमीन और सिक्योरिटी एहलकारों की मेहनत कलीदी खसियत रखती है। उन्होंने बताया कि 2024-25 के दौरान जम्मू कश्मीर के कम अज़ कम 11% सालाना शरह तरक्की हासिल की है, जबकि GST वसूली 8,064 करोड़ रुपए से बढ़कर 8,586 करोड़ रुपए हो गई, जो 16% इजाफा जाहिर करती है। डिजिटल गवर्नेंस के तहत 1500 से ज़ायद अवामी खिदमात ऑनलाइन, 391 खिदमात मुकम्मल तौर पर ऑटोमेटेड और एक साल में 22 करोड़ से ज़ायद डिजिटल लेन देन रिकॉर्ड किए गए। 77 DBT स्कीमों के जरिए 9,000 करोड़ रुपए 80 लाख खानदानों को बराह रास्त मुंतकिल किए गए। बुनियादी ढांचे के शोबे में 61,528 करोड़ रुपए की सड़क सरमायाकारी की गई। 3 बड़े टनल मुकम्मल हुए, 8 ज़ेर तामीर हैं, जबकि 19 नए कौमी शाहराह मनसूबे 10,637 करोड़ रुपए की लागत से मंजूर किए गए। PMGSY 4 के तहत 2400 बस्तियों को सड़क राबिता दिया जाएगा और 10,781 किलोमीटर सड़कें तामीर होंगी। वादी कश्मीर को रेल नेटवर्क से जोड़ा गया है। जम्मू रेलवे स्टेशन की तोसीह जारी है, जबकि जम्मू एयरपोर्ट की वसअत से फ़िज़ाई रवाबित मजबूत हुए हैं। बिजली के शोबे में 3014 मेगावाट के पन बिजली मनसूबों पर काम जारी है। गुज़श्ता 5 बरस में बिजली की तकसीम में 50,708 मेगावाट आवर्स का इजाफा हुआ। नुकसानात में 6% कमी और आमदनी में 16% इजाफा दर्ज हुआ है। PM सूर्य घर योजना के तहत 6700 सरकारी इमारतों और 16,800 घरों पर शमसी निज़ाम नस्ब किया गया, जबकि 2.23 लाख AAY खानदानों को 200 यूनिट मुफ्त बिजली देने के मंसूबे की मंजूरी दी गई। जल जीवन मिशन के तहत बड़ी तादाद में घरों को नल के जरिए पीने का पानी फराहम किया गया, जबकि शाहपुरा कंडी डैम और रणबीर कैनाल जैसे मंसूबे ज़ेर अमल हैं। सयाहत के शोबे में 2025 के दौरान 1.78 करोड़ सयाह आए। सयाहत को सनत का दर्जा दिया गया और बाग गुले दाऊद को ऑटम टूरिज्म के फ़रोग़ के लिए खोला गया। खेलों के मैदान में 11 ममालिक से 1000 से ज़ायद बैनुल-अक़वामी खिलाड़ी आए और मार्च 2026 में पहली जम्मू मैराथन मुतवक्का है। सयाहत के शोबे पर बात करते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि यह शोबा जम्मू कश्मीर की मैशियत की रीढ़ की हड्डी है। उन्होंने बताया कि बाज़ नामुसाइद हालात और कुदरती चैलेंजेस के बावजूद साल 2025 में 1.78 करोड़ सयाह जम्मू कश्मीर वार्द हुए। सयाहत को सनत का दर्जा दिया गया ताकि सरमायाकारी, इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी और रोजगार के मौक़ा में इजाफा हो सके। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि हुकूमत जम्मू में तारीखी सयाहत, कश्मीर में मजहबी सयाहत, कबायली व सरहदी इलाकों में माहौलियाती सयाहत को फ़रोग़ दे रही है और नए सयाहती मकामात को तरक्की देने के लिए निजी शोबों की शराकत से एक बड़े मनसूबे पर काम किया जा रहा है, जिससे देही और गैर मारूफ इलाकों तक सयाहत के समरात पहुँचेंगे। ज़री शोबे में जामिया ज़री तरक्याती प्रोग्राम के तहत CS स्टोरेज की गुंजाइश 3.07 लाख मेट्रिक टन तक पहुंच गई। नाम प्लेटफॉर्म के जरिए 28.26 लाख क्विंटल पैदावार की तिजारत से 1680 करोड़ रुपए का लेन देन हुआ। ज़ेर काश्त रकबा 6.22% बढ़ा। तेलदार अजनास का रकबा 2.1 लाख हेक्टेयर तक पहुंचा। शहद की पैदावार 3895 मैट्रिक टन और मछली की पैदावार 29.40 हज़ार टन हो गई। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना तमाम 20 अजला में नाफिज है, जबकि 7 लाख से ज़ायद किसान खिदमतगरों से मुस्तफीद हो रहे हैं। डेयरी शोबे में दूध की पैदावार 28.75 लाख मेट्रिक टन और गोश्त की पैदावार में 16% इजाफा हुआ है। जम्मू में 50,000 लीटर योमिया UHD दूध प्लांट फाल किया गया। सेहत के शोबे में एम्स जम्मू, कैंसर इदारे, नए मेडिकल कॉलेज, 548 नई मेडिकल नशिस्तें, 17 क्रिटिकल केयर ब्लॉक्स और 20 जिला सतह की लेबोरेटरियां ज़ेर तामीर हैं। सेहत ऐप के जरिए 15 लाख फ्रॉड रजिस्टर हो चुके हैं। तालीम के मैदान में
میں ہزاروں سمارٹ کلاس رومز، ICT لیبز، PM شری اسکول، JKE پاٹھشالہ اور یونیورسٹیوں کو A++ گریڈ حاصل ہوا۔ شہری ترقی کے تحت سمارٹ اسٹیشنز مشن کے تحت 273 منصوبے مکمل، سوچھ بھارت مشن کے تحت 78 بدیالتی ادارے ODF قرار پائے۔ پردھان منتری آواس یوجنا کے تحت 3.21 لاکھ مکانات تعمیر کیے گئے۔ صنعتی شعبے میں 2227 یونٹس نے 15,940 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری سے 73,800 سے زائد روزگار کے مواقع پیدا کیے، جبکہ 1028 مزید یونٹس زیر عمل ہیں۔ 1316 سٹارٹ اپس رجسٹر ہوئے، جن میں 471 خواتین کی قیادت میں ہیں۔ مشن یووا کے تحت 5000 نوجوانوں کو تربیت، 12,000 سے زائد قرض کیس منظور اور 800 کروڑ روپے سے زائد کی مالی اعانت دی گئی۔ سماجی بہبود کے تحت پینشن میں اضافہ، 10 لاکھ سے زائد مستحقین کو امداد، 25 لاکھ خاندانوں کو راشن، خواتین کے لیے مفت پبلک ٹرانسپورٹ، قبائلی حقوق کے تحفظ اور نوجوانوں، خواتین اور کمزور طبقات کے لیے خصوصی اقدامات کیے گئے۔ تعلیم کے میدان میں قومی تعلیمی پالیسی، سمارٹ کلاس رومز، اٹل ٹنکرنگ لیبز، ICT سہولیات اور اعلیٰ تعلیمی اداروں کی درجہ بندی کو انسانی وسائل کی ترقی کی بنیاد قرار دیا گیا۔ شہری ترقی، صفائی، رہائشی صنعتی فروغ، سٹارٹ اپس، ہینڈلوم و ہینڈی کرافٹس، سماجی بہبود، پینشن، راشن، خواتین کی معاشی شمولیت، قبائلی فلاح و بہبود اور نوجوانوں کے لیے مشن یووا جیسے پروگراموں کو سماجی انصاف اور باعزت روزگار کی سمت اہم سنگ میل بتایا گیا۔ شفاف بھرتیوں، ہمدردانہ تقرریوں، خواتین کے لیے مفت عوامی ٹرانسپورٹ اور کھیلوں کے فروغ کو سماجی استحکام اور نوجوانوں کی مثبت شمولیت سے جوڑا گیا۔ لیفٹیننٹ گورنر نے اختتام پر اس بات پر زور دیا کہ حکومت ترقی کو وقار، انصاف اور امن کے ساتھ آگے بڑھا رہی ہے۔ تمام منتخب نمائندوں سے اپیل کی گئی کہ وہ باہمی تعاون، مشترکہ ذمہ داری اور قومی جذبے کے ساتھ چیلنجز کو مواقع میں بدلیں اور ایک پرامن، ترقی یافتہ، خمگیر اور خوشحال جموں کشمیر کی تعمیر میں اپنا کردار ادا کریں۔ قومی ترانے کے ساتھ لیفٹیننٹ گورنر کا خطبہ اختتام کو پہنچا۔ بعد ازاں 11:20 پر اسمبلی کے اسپیکر عبدالرحیم راتھر کی سربراہی میں باضابطہ طور پر اسمبلی کا اجلاس شروع ہوا، جس میں لیفٹیننٹ گورنر کے خطبے کی کاپی ایوان میں پیش کی گئی۔ اسپیکر نے اپنے استقبالیہ خطبے میں ارکان سے وقت کی قدر کرنے، شور و غل سے گریز کرنے اور ایک دوسرے کی پگڑی اچھالنے سے باز رہنے کی تلقین کرتے ہوئے یقین دلایا کہ وہ ہر کسی رکن کو اپنی بات رکھنے کا اور مختلف بحثوں میں حصہ لینے کا موقع ضرور دیں گے۔ انہوں نے ایوان کے وقت کو عوام کا قیمتی سرمایہ اور اثاثہ قرار دیتے ہوئے واضح کیا کہ بزنس ایڈوائزری کمیٹی نے ایوان کو 2 نشستوں میں چلانے کا فیصلہ لیا ہے تاکہ ہر کوئی اپنی بات رکھ سکے اور ایوان کی کارروائی خوش اسلوبی سے آگے بڑھ سکے۔ انہوں نے بجٹ اجلاس کے دوران ایوان میں کسی قسم کے رخنہ و خلل کو قطعی برداشت نہ کرنے کا انتباہ دیتے ہوئے ارکان سے تلقین کی کہ وہ کارروائی بہتر ڈھنگ سے چلانے میں بھرپور تعاون دیں۔ بعد میں اسپیکر نے چیئرمین کے پینل کا اعلان کرتے ہوئے مبارک گڑ، سرجیت سنگھ سلاتھیا اور نظام الدین بھٹ کو پینل میں شامل کرنے کا اعلان کیا، جس کے بعد وفات پا چکے سابق ارکان قانون سازیہ غلام محمد خان اور خواجہ غلام محمد لون کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ایوان میں ارکان نے اپنی نشستوں پر کھڑے ہو کر 2 منٹ کی خاموشی اختیار کرتے ہوئے مرحومین کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اسپیکر عبدالرحیم راتھر نے 11:37 بجے ایوان کی کارروائی ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے تمام ارکان کو ایک گروپ فوٹوگراف کے لیے مرکزی ہال میں جمع ہونے کی اپیل کی۔ بعد ازاں گروپ فوٹوگراف کے ساتھ ہی آج پہلے روز کی کارروائی اختتام کو پہنچی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے بجٹ اجلاس کے پہلے روز کی کارروائی۔ اپنے میزبان زبیر قریشی کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔